अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने दौरे सदारत का तीसरा स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब किया है, जबकि सदर के खिलाफ मुआवजे का मुकदमा सेनेट में है और जहां उनको अपने खिलाफ आयद इल्जामात से बरी किए जाने की तवक्को है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब में अफगानिस्तान का जिक्र करते हुए कहा है कि हमारी अजीम फौज अफगानिस्तान में जबरदस्त कामयाबी हासिल कर रही है। किसी और मुल्क के लिए सिक्योरिटी एजेंसी का किरदार अदा करना हमारा काम नहीं है। और यौम यकजहती कश्मीर के मौके पर आजाद कश्मीर की कानून साज असेंबली के खुसूसी इजलास से वजीर आजम इमरान खान ने खिताब किया है। पाकिस्तान के ज़ेर इंतजाम कश्मीर के वजीर आजम राजा फारूक हैदर ने कहा है कि गिलगित बल्तिस्तान का इलाका मुतनाज़ कश्मीर का हिस्सा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अयोध्या में राम मंदिर की तामीर के लिए एक ट्रस्ट का ऐलान किया है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। ये वॉइस ऑफ अमेरिका है। आप हमारे प्रोग्राम फेसबुक पर भी बराह रास्त देख सकते हैं। पता है facebook.com/VOA उर्दू। VOA उर्दू अब आपके हाथ में। पढ़िए, देखिए, सुनिए, सेव कीजिए, फॉलो कीजिए। दूर जाने की जरूरत नहीं। VOA उर्दू की अहम तरीन खबरें और ब्रेकिंग न्यूज की लाइव स्ट्रीमिंग वीडियोस अब आपकी हथेली में हैं। आईफोन के लिए खुसूसी तौर पर तैयार की गई उर्दू VOA की खुसूसी ऐप डाउनलोड कीजिए, जो अब ऐप स्टोर पर भी दस्तयाब है। VOA उर्दू अब आपके हाथ में। और खबरें अब तफसील के साथ। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि उनके दौर में अमेरिका की मईशत ने गैर मामूली तरक्की की है। वो सोशलिज्म को मुल्क का निजाम सेहत खराब नहीं करने देंगे। फौज को मजबूत बनाया गया है, लेकिन मशरिक़ वस्ता में अमेरिका की जंगें खत्म करने के लिए काम किया जा रहा है। उन्होंने इन ख्यालात का इजहार मंगल को कांग्रेस के दोनों ऐवानों से स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब में किया। अमेरिका के सदर हर साल कांग्रेस के दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हैं, जिनमें वो मुल्क की दाखिली और खारजी सूरत हाल और मुस्तकबिल के अहदाफ का तयन करते हैं। इस खिताब को स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब कहा जाता है। सदर डोनाल्ड ट्रंप के कांग्रेस के दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब के दौरान तलखी का उन्सर भी नजर आया है। सदर ट्रंप ने ऐवान नुमाइंदान की स्पीकर नैन्सी पेलोसी से मुसाफहा नहीं किया, तो वहीं नैन्सी पेलोसी ने अमरीकी सदर की तकरीर का मुसव्वदा फाड़ दिया। स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब के दौरान अमरीकी सदर ने अपने खिलाफ जारी मुआवजे की कार्रवाई पर तबसरे से गुरेज किया। ताहम सदर की तकरीर के दौरान रिपब्लिकन अरकान खड़े होकर उन्हें दाद देते रहे, वहीं डेमोक्रेटिक अरकान खामोशी से बैठे रहे। माहौल उस वक्त तल्ख हो गया जब अमरीकी सदर ने खिताब से कबल अपनी तकरीर की कॉपी स्पीकर नैन्सी पेलोसी के हवाले की, जिसके बाद नैन्सी पेलोसी ने अपना हाथ आगे बढ़ाते हुए सदर से मुसाफहा करना चाहा, लेकिन सदर ट्रंप उन्हें नजरअंदाज करते हुए आगे बढ़ गए। सदर के स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब से कबल ये रिवायत रही है कि स्पीकर की जानिब से सदर का खैर मकदम किया जाता है और उनकी यहाँ मौजूदगी को एजाज समझने जैसे कलिमात कहे जाते हैं, लेकिन ट्रंप के खिताब से कबल स्पीकर नैन्सी पेलोसी ने सिर्फ ये कहने पर इत्तेफाक किया कि मुअज़्ज़िज़ अरकान कांग्रेस अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप। सदर के खिताब के बाद स्पीकर पेलोसी अपनी निशस्त से उठी और सदर की जानिब से उन्हें दी गई तकरीर की कॉपी फाड़ दी। बादअज़ां ज़राए इब्लाग से गुफ्तगू में नैन्सी पेलोसी ने अपने इस इक़दाम से मुताल्लिक़ कहा कि सदर की तकरीर का इससे शाइस्ता कोई और मुतबादिल जवाब नहीं था। नैन्सी पेलोसी ने ट्विटर पर सदर ट्रंप से मुसाफे के लिए हाथ बढ़ाने की तस्वीर शाया करते हुए लिखा कि हम अवामी मफादात के लिए दोस्ती का हाथ बढ़ाते रहेंगे, लेकिन जहां उसूल की बात होगी वहां डटे रहेंगे। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने स्टेट ऑफ द यूनियन खिताब में अफगानिस्तान में तालिबान के साथ अमन बातचीत की ये कहते हुए हिमायत की है
کہ ان کی انتظامیہ افغانستان سے اپنے فوجیوں کو واپس بلا کر امریکہ کی طویل ترین جنگ ختم کرنے پر کام کر رہی ہے۔ افغان باغی گروپ صدر کے اس بیان پر فوری رد عمل ظاہر کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ امریکی لیڈر کی طرف سے صرف الفاظ نہیں بلکہ عملی اقدامات اس 18 سالہ جنگ کے خاتمے میں مدد کریں گے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اسٹیٹ آف دی یونین خطاب پر ڈیموکریٹک پارٹی کے مختلف رہنماؤں نے رد عمل دیتے ہوئے امریکی صدر کی معاشی اور صحت عامہ سے متعلق پالیسیوں پر کڑی تنقید کی ہے۔ بعض ڈیموکریٹک رہنماؤں کا کہنا ہے کہ صدر ٹرمپ کی ناکام معاشی پالیسی کے باعث امیر طبقہ زیادہ مراعات یافتہ جبکہ مزدور، کسان اور ملازمت پیشہ افراد مالی دباؤ کا شکار ہیں۔ ڈیموکریٹک پارٹی سے تعلق رکھنے والی ریاست مشیگن کی گورنر نے اپنے رد عمل میں کہا کہ ریپبلکنز عوام سے صحت عامہ کی سہولیات واپس لینا چاہتے ہیں، البتہ ڈیموکریٹک پارٹی عوام کو مزید سہولیات دینا چاہتی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی کارروائی بدھ کے روز ختم ہو رہی ہے، جس میں بڑے پیمانے پر توقع ہے کہ ان کے خلاف 2 الزامات سے بریت ہو جائے گی، جس میں طاقت کا بے جا استعمال اور کانگریس کے کام میں رکاوٹ شامل ہیں۔ امریکی سینٹ کے لیے ارکان شام کے وقت اکٹھے ہوں گے، جس میں 2 ہفتے سے جاری مقدمے میں منصف کی حیثیت سے اپنے آخری فیصلے کے لیے ووٹ دیں گے۔ صدر کو ان کے عہدے پر سے برخاست کرنے کے لیے 100 ارکان کی سینٹ میں 2/3 اکثریت درکار ہے، لیکن ٹرمپ کی ریپبلکن پارٹی کو 47 کے مقابلے میں 53 ارکان کی اکثریت حاصل ہے اور کسی ریپبلکن نے صدر کے خلاف ووٹ دینے کا عندیہ نہیں دیا ہے۔ امریکی سینیٹروں نے منگل کو ایوان میں اس بارے میں تقاریر کی کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو عہدے سے ہٹایا جائے یا نہیں۔ سینیٹروں کی تقاریر مواخذے کے مقدمے کا باضابطہ حصہ نہیں تھیں، لیکن بدھ کو جب وہ مواخذے کے حتمی مرحلے میں ووٹ دیں گے تو امکان یہی ہے کہ صدر ٹرمپ کو بری کر دیں گے۔ ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب سے صدارتی انتخابات کے لیے امیدواروں کے درمیان نامزدگی حاصل کرنے کے لیے کوششیں جاری ہیں۔ پہلے مرحلے میں آئیوا کاکس میں حیران کن طور پر پیٹ بیٹیجیج نے مضبوط سمجھے جانے والے امیدوار سینیٹر برنی سینڈرز اور جو بائیڈن کو پیچھے چھوڑتے ہوئے میدان مار لیا ہے۔ امریکی ریاست آئیوا میں ڈیموکریٹک پارٹی کے رجسٹرڈ ووٹروں نے پیر کو کوکسس کے ذریعے اپنے پسندیدہ صدارتی امیدوار کا انتخاب کیا، جس کے لیے 1600 مختلف مقامات پر اجلاس منعقد ہوئے۔ پاکستان کے زیر انتظام کشمیر میں وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر نے کہا ہے کہ گلگت بلتستان کشمیر کا حصہ ہے اور پاکستان اپنے زیر انتظام کشمیر کو ضم نہیں کرنا چاہتا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور اس کے زیر انتظام کشمیر کے لوگ بھارت کے اقدامات کی نفی اور انہیں مسترد کر رہے ہیں۔ پاکستان میں ہر سال 5 فروری کو منائے جانے والے کشمیر ڈے کے موقع پر وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے راجہ فاروق حیدر نے کہا کہ بھارت نے کشمیر سے متعلق جو اقدامات کیے ہیں وہ حتمی نہیں ہیں۔ کشمیر کا مسئلہ اپنی جگہ ویسے ہی موجود ہے۔ یوم یکجہتی کے کشمیر کے موقع پر آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی سے وزیر اعظم عمران خان نے بھی خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں جمہوریت پسند ہوں کیونکہ ان کی دنیا کی تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ جمہوریت جتنی بھی بری ہو پھر بھی وہ سب سے بہتر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ کشمیر آزادی کی جانب بڑھے گا۔ اور بھارتی زیر انتظام کشمیر کی ہائی کورٹ نے بدھ کو بالی ووڈ کی تازہ فلم شکارا کے خلاف دائر کردہ ایک درخواست سماعت کے لیے قبول کر لی ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ مشہور فلم ساز اور ہدایت کار ودھو ونود چوپڑا کی اس فلم میں کشمیر کی تاریخ کو مسخ کیا گیا ہے، کشمیری مسلمانوں کی تذلیل کی گئی ہے اور انہیں ظلم و ستم کا نشانہ بنایا گیا ہے اور یہ بھارت کی آبادی میں ارتعاش پیدا کرنے کا موجب بن سکتی ہے۔ شکارا بھارتی زیر انتظام کشمیر میں سن 1989-90 میں مقامی نوجوانوں کی طرف سے بھارت سے آزادی حاصل کرنے کے لیے شروع کی گئی مسلح جدوجہد کے ساتھ ہی وادی کشمیر سے اقلیتی برہمن ہندو فرقے سے تعلق رکھنے والے کنبوں کے نقل مکانی کرنے کے پس منظر میں بنائی گئی ہے۔ اور بھارت کے وزیر اعظم نریندر مودی نے اعلان کیا ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق ایودھیا میں مندر کی تعمیر کی نگرانی کے لیے ٹرسٹ قائم کر رہی ہے۔ بھارتی خبرساں ادارے ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کے مطابق نریندر مودی نے پارلیمنٹ کے ایوان زیرین لوک سبھا میں خطاب کرتے ہوئے کہا کہ مرکزی کابینہ نے ایودھیا میں بھگوان رام کا مندر تعمیر کرنے کے لیے
ट्रस्ट के क़याम की मंजूरी दे दी है। अफगानिस्तान के दर्जनों मुल्की अखबारी इदारों ने मंगल के रोज हुकूमती सरबराहों को एक खुला खत भेजा है जिसमें काबुल पर तनकीद की गई है कि उसने इत्तलात तक रसाई को महदूद कर दिया है। खत पर दस्तखत करने वालों के नुमाइंदा अफराद उस मकाम पर जमा हुए जहां बावाज़े बुलंद खत के इक़्तिबासात पड़े जहां मकतूल सहाफ़ियों की याद में मीनार के लिए जगह वक्फ की गई है। 90 की दहाई में हजारों की तादाद में कश्मीरी नौजवानों ने हालात खराब होने के बाइस लाइन ऑफ कंट्रोल पार करके पाकिस्तानी ज़ेर इंतजाम कश्मीर के इलाकों में पनाह ली थी। इस वक्त मुजफ्फराबाद के मुख्तलिफ कैंपों में भारत के ज़ेर इंतजाम कश्मीर से नकल मकानी करने वाले 35,000 से जायद अफराद मुक़ीम हैं। इस बारे में एक रिपोर्ट हमें मौसूल हुई है जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। और पाकिस्तान की फिल्म और टीवी अदाकारा महविश हयात ने इन खबरों की तरदीद की है जिनमें कहा जा रहा था कि वो पाकिस्तान सुपर लीग के सीजन 5 की इफ्तिताही तकरीब में फन का मुजाहरा करेंगी। महविश हयात ने ट्विटर पर अपने पैगाम में कहा है कि मैं इस साल PSL की इफ्तिताही तकरीब में परफॉर्म नहीं करूंगी। ये थी वो खबरें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज शो जारी रहेगा। हमारे साथ रहिएगा। कैमरामैन फवाद इलियास के साथ फेसबुक लाइव से इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।